खलफा सलातीन वज़रा अकाबिर उलमा इनमें बड़े एहतमाम और शौक से शिरकत करते। हुजूम का ये हाल था कि एक एक लाख आदमी एक एक वाज में शरीक हो। अल्हम्दुलिल्लाह आज के दौर में भी पिछले दिनों जो डॉक्टर जाकिर नाइक ने इंडिया में कॉन्फ्रेंस किया, हर सेशन में कितने लोग थे? तकरीबन 1 लाख। उसकी क्या वजह है? उन्होंने भी दीन और दुनिया को जमा किया है। एक तरफ मेडिसिन पढ़ी और दूसरी तरफ दीन पढ़ा। मेरी उनसे कई दफा जाती मुलाकात हुई है, तो मुझे हमेशा ये जानने का शौक होता था कि ये इतने रेफरेंस कैसे याद रखते हैं। मैंने उनसे पूछा कि आपको इतने रेफरेंस कैसे याद है? कहते मैं इनको ऐसे याद करता हूँ जैसे कुरान की आयतें याद की जाती हैं। ये खुद ब खुद नहीं अंदर उतर गए, इनको याद किया है। और आपको पता है नंबर्स याद रखना कितना मुश्किल काम, और फिर जरूरत के वक्त उसको हाजिर कर लेना मुझे से कम नहीं। लेकिन ये मुझे इंसानों के साथ ही होते हैं और उस वक्त होते हैं जब वो मेहनत करते हैं। तो मैंने कहा इतने लंबे अरसे तक कैसे याद है? कहते दोहराई करता हूँ। कुरान की भी दोहराई करते हैं ना, दोहराई करता रहता हूँ, उसकी इल्म कभी ताजा होता है, एक दफा पढ़ के थोड़ा सा ताजा हो जाता है। असल चीज क्या है? बुलंद हिम्मती। अल्लामा इकबाल का शेर भी है इसमें, निगाह बुलंद सुखन दिल नवाज। तो निगाह की बुलंदी हिम्मत की बुलंदी है। उनके बाजों में एक एक मजलिस में एक एक लाख आदमी शुमार किए गए। 10-15 हजार आदमियों से तो किसी तरह कम न होते थे। इतने ही लोग हैं जो सोते हैं तो फिर जागते नहीं। अभी रिसेंटली मेरी एक बहुत अजीज साथी के हस्बैंड का इंतकाल हुआ है। वो सुबह उठे हैं, फजर के वक्त नमाज पढ़ी है, अपने मामूलात किए हैं, फिर इशराक पढ़ी है और दोबारा आराम करने के लिए लेट गए। हम में से अक्सर लोग ये करते हैं ना, रातें छोटी होती हैं, मौसम भी गर्म होता है, रात को सोते हुए देर हो जाती है, तो इंसान फिर क्या करता है, उठने के बाद फिर लेट जाता है। और वो इसी तरह लेट गए हैं लेकिन फिर दोबारा नहीं उठे। हमें से किसी को नहीं पता कि जब वो सोएगा तो दोबारा उठेगा या नहीं। इसलिए मामूल बना लीजिए कि जिक्र करके सोना है और उठते हुए भी अल्लाह का शुक्र अदा करना है कि उसने हमारी रूह, हमारी जान हमें वापस लौटा दी। तो दिन का आगाज अल्लाह की हम्दो सना, अल्लाह की तारीफ और इस बात के साथ व इलैहिन नुशूर के वापस जाना। फिर इसी तरह ये है कि जब इंसान अल्लाह सुब्हानहू तआला की अजमत को जानता है तो फिर उसके आगे झुकने में, उसकी इबादत करने का भी लुत्फ कुछ और ही हो जाता है। और जब तक उसकी अजमत को पहचानता नहीं, उसकी इबादत भी बेरूह होती है। हकीकत यह है कि सारी अजमत का मालिक अल्लाह ही है। वो अपनी जात में भी बड़ा है, अपनी सिफात में भी बड़ा है, अपने अफआल, अपने कामों में भी बड़ा है। उसका अर्श भी बड़ा है, उसकी कुर्सी भी बड़ी है, उससे मुतल्लिक हर चीज बड़ी है। और हकीकत में वो अजीम शान कदर वाला है। जहाँ तक उसकी जात का ताल्लुक है तो कुरान मजीद में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने अपने अर्श और कुर्सी का जिक्र किया है। और इसमें सूरत अन्नमल में अल्लाह ताला फरमाते हैं, अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम। अल्लाह वो है जिसके सिवा कोई माबूद नहीं, जो अर्श अजीम का रब है। अल्लाह सुब्हानहू तआला अपनी जात में भी अजीम है, अपनी सिफात में भी अजीम है, अपने अफआल में भी अजीम है। उसकी अजमत को पहचान कर ही हकीकत में हम उसके आगे झुकने का लुत्फ पा सकते हैं। वो कितना बड़ा है, इसकी कैफियत हम बयान ही नहीं कर सकते, क्योंकि हमारी निगाहें उसका इदराक ही नहीं कर सकती। हमारे तसव्वुर और ख्याल से वो कहीं बड़ा है, हमारा तसव्वुर भी उसका इहाता नहीं कर सकता। अल्लाह सुब्हानहू तआला का अर्श ही बहुत बड़ा है। एक हदीस में आता है कि 7 आसमान और जमीन उसकी कुर्सी के मुकाबले में ऐसे ही है जैसे एक वसी और अरीज मैदान में एक छोटी सी मुंदरी रखी हुई हो, एक छोटी सी रिंग। और फिर उसके अर्श के मुकाबले में उसकी कुर्सी ऐसे ही जैसे एक वसी मैदान में एक छोटी सी रिंग। और फिर वो अर्श पर मुस्तवी है। अर्रहमानु अलल अर्श इस्तवा, रहमान अर्श पर है। उसे अर्श की मोहताजी नहीं, जरूरत नहीं। और उसने ये भी नहीं हमें बताया कि वो अर्श पर किस तरह मुस्तवी है। बस इतना पता चलता है कि वो अर्श पर बुलंद हुआ। वो रब जो बहुत ही बड़ा और बहुत ही अजीम है और सारी मखलूक उसके आगे झुकी हुई है। और हमें भी उसके आगे झुक जाना चाहिए और किसी और को उसके बराबर और उसका शरीक नहीं ठहराना चाहिए। फिर इसी तरह हम देखते हैं कि आयतुल कुर्सी में अल्लाह सुब्हानहू तआला की अजमत का बयान आता है, अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम ला तअख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम लहू मा फिस समावाति व मा फिल अर्द मन ज़ल्लज़ी यशफ़अु इंदहु इल्ला बिइज़निहि यअलमु मा बैन अयदीहिम व मा ख़ल्फ़हुम
ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلی العظیم۔ اللہ وہ ہے کہ اس کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، زندہ ہے، ہر چیز کو قائم رکھنے والا ہے، نہ اسے کچھ اونگ پکڑتی ہے اور نہ کوئی نیند، اسی کا ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے۔ کون ہے وہ جو اس کے پاس اس کی اجازت کے بغیر سفارش کر سکے؟ وہ جانتا ہے جو کچھ ان کے سامنے ہے اور جو کچھ ان کے پیچھے ہے، اور وہ اس کے علم میں سے کسی چیز کا احاطہ نہیں کر سکتے مگر جتنا وہ خود چاہے۔ اس کی کرسی آسمانوں اور زمین کو سمائے ہوئے ہے اور اسے ان دونوں کی حفاظت نہیں تھکاتی، اور وہی سب سے بلند، سب سے بڑا ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ جس کی کرسی اور جس کا عرش اتنا بڑا ہے، وہ خود کتنا بڑا ہوگا، کتنا عظیم۔ اور پھر خاص طور پر آیت الکرسی میں جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی صفات ہے کہ وہ ہمیشہ سے زندہ ہے، ہر چیز کو تھامے ہوئے ہے، جس کو کبھی نیند تو کیا اونگ تک نہیں آتی، اور اس کے مقابلے میں انسان آپ دیکھیے کہ تھوڑی دیر کام کر کے تھک جاتا ہے۔ ہر چیز جو اس کائنات میں ہے وہ اس کی ملکیت میں ہے، کوئی اور اس میں سے کسی چیز کا مالک نہیں۔ پھر اس کا اختیار اور اس کا زور ایسا ہے کہ کوئی اس کے سامنے پر نہیں مار سکتا، اس کی اجازت کے بغیر سفارش یا شفاعت نہیں کر سکتا۔ انسان، اس کا ماضی اور اس کا مستقبل، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سامنے سب ایسا ہی ہے، کچھ بھی مشکل نہیں اس کو جاننا۔ لیکن انسان اپنے بارے میں کچھ نہیں جانتے، ہمارے ساتھ آج تک کیا کچھ ہوا، خود بعض اوقات اپنی بولی ہوئی باتیں ہمیں یاد نہیں ہوتی، ہمارا فیوچر کیسا ہے ہمیں نہیں معلوم، اور نہ ہی کوئی اور ہمیں بتا سکتا ہے۔ پھر اسی طرح اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے علم کا احاطہ نہیں کر سکتے اس کی مخلوق۔ ساری انسانیت کا علم اللہ کے مقابلے میں، اللہ کے علم کے مقابلے میں ایک قطرے کے برابر بھی نہیں۔ اور پھر اس کی کرسی آسمان و زمین پر چھائی ہوئی ہے، سمائی ہوئی ہے، اور ان دونوں کی حفاظت اس کو نہیں تھکاتی۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو عالی شان ہے، عظمت والا ہے، اس کا چہرہ بھی بہت عظیم ہے۔ ایک دعا میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر طرح کے شر سے بچنے کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے عظیم چہرے کی پناہ لینے کو کہا ہے۔ اعوذ بوجہ اللہ العظیم، میں اللہ کے عظیم چہرے کی پناہ لیتا ہوں جس سے بڑی کوئی اور چیز نہیں، الذی لیس شیء اعظم منہ، کہ جس سے عظیم کوئی اور چیز نہیں، وبکلمات اللہ التامات، اور اس کے تمام تر کلمات سے، لا یجاوزہن بر ولا فاجر، وباسماء اللہ الحسنى كلها ما علمت منها وما لم اعلم من شر ما خلق وذرأ وبرأ۔ اور اس کا معنی کیا ہے کہ میں اس کے مکمل کلمات کے ساتھ پناہ چاہتا ہوں جن سے کوئی نیک اور بد آگے نہیں بڑھ سکتا، یعنی اس کے کلمات بھی بہت عظیم ہیں کہ ان کلمات کے آگے کسی اور کا کلام ہے ہی نہیں، اور اس اللہ کے تمام اسماء حسنہ کے ساتھ پناہ چاہتا ہوں جن کو میں جانتا ہوں اور جن کو میں نہیں جانتا، کیونکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اپنے سب نام تو بتائے بھی نہیں، ہر اس چیز کے شر سے جس کو اس نے بنایا، پیدا کیا اور پھیلایا۔ تو جب انسان اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے عظیم چہرے کی پناہ لے کر ہر طرح کے شر سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ ضرور اس کو پناہ دیتے ہیں، اس کو محفوظ رکھتے ہیں۔ پھر اللہ سبحانہ وتعالیٰ اپنی صفات میں بھی بہت عظیم ہے۔ جہاں تک صفات کی عظمت کا تعلق ہے تو اللہ تعالیٰ کو ہر قسم کی صفات میں علو شان، یعنی اس کی شان بلند ہے۔ بعض اوقات وہ صفات بندوں کے اندر بھی کسی درجے میں دکھائی دیتی ہیں، لیکن there is no comparison۔ اللہ کی صفات کامل ہے اور بندوں کی ناقص ہے، بندوں کی عارضی ہے، جبکہ اللہ کی سبحانہ و تعالیٰ کی وہ صفات پرماننٹ ہے، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ہے۔ پھر آپ دیکھیے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی سماعت، اس کی بصارت اور اس کی دیگر صفات جتنی بھی ہیں وہ سب کی سب عظیم ہے۔ اب جہاں تک سماعت کا تعلق ہے تو کوئی شخص ایک چھوٹی سی سرگوشی بھی کہیں کرتا ہے تو وہ اس کو پتا ہوتا ہے، کسی کے دل میں جو خیال گزرتا ہے وہ بھی اللہ کو معلوم ہوتا ہے۔ کوئی شخص کسی بھی چیز کہیں پر بھی چھپ کر کوئی کام کرنا چاہتا ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے علم میں ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نہ صرف یہ کہ انسانوں بلکہ اپنی دیگر تمام مخلوقات کی تمام حرکات پر نظر رکھے ہوئے ہے، تو دیکھنے میں وہ عظیم ہے، کوئی چیز اس سے چھپی ہوئی نہیں۔ اللہ تعالیٰ پرندوں کا ذکر قرآن مجید میں کرتے ہیں، اولم یروا الی الطیر فوقہم صافات ویقبضن
मा युमसिकुहुन्ना इल्ला अर्रहमान इन्नहु बिकुल्लि शैइन बसीर। क्या उन्होंने अपने ऊपर परिंदों को इस हाल में नहीं देखा कि वो पर फैलाए हुए होते हैं और कभी सुकेड़ लेते हैं? रहमान के सिवा उन्हें कोई नहीं थाम रहा, यानी उनको भी और उनके ऊपर जो आसमान है इन सबको अल्लाह ने थामा हुआ है। यकीनन वो हर चीज को खूब देखने वाला है। फिर इसी तरह रहम करने में सबसे अजीम है, सबसे ज्यादा मेहरबान है, माँ से भी ज्यादा। दुनिया में कोई मोहब्बत करने वाला रिश्ता ऐसा नहीं कि जिसकी मिसाल दी जा सकती हो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला के पास 100 रहमतें हैं, जिसमें से उसने तमाम जमीन वालों पर सिर्फ एक रहमत नाजिल की है और बाकी 99 रहमतें उसने अपने औलिया के लिए रख छोड़ी, यानी क़यामत के दिन। फिर अल्लाह ताला इस एक रहमत को भी लेकर इन 99 रहमतों के साथ मिला देगा और क़यामत के दिन वो 100 की 100 पूरी रहमतें अपने दोस्तों के लिए खास कर देगा। तो इससे अंदाजा कीजिए कि उसकी हर सिफत कितनी अजीम और बुलंद है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला माफ करने में भी बहुत अजीम है। बंदों से बड़े गुनाह हो जाए, अल्लाह ताला उनको माफ कर देता है। वह अहादीस की कुतुब में मशहूर वाक़या आता है एक शख्स का कि जिसने 99 कत्ल किए थे, लेकिन जब उसने तौबा की और सच्चे दिल से तौबा की तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उसको भी माफ कर दिया। जबकि किसी एक मुसलमान का कत्ल दुनिया भर के जवाल से ज्यादा सख्त बात है, यानी अल्लाह ताला के नजदीक इतना बड़ा जुर्म है, मगर अल्लाह की रहमत इससे भी कहीं बड़ी है। इसलिए किसी को भी मायूस होने की जरूरत नहीं, सिर्फ पलटने और रुजू करने और तौबा करने की जरूरत है। फिर इसी तरह उसकी कुदरत भी हर चीज में बहुत अजीम है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, वलिल्लाहि मुल्कुस समावाति वल अर्द वल्लाहु अला कुल्लि शैइन कदीर। और अल्लाह ही के लिए आसमानों और जमीन की बादशाहत है और अल्लाह हर चीज पर पूरी तरह कादिर है। हर चीज उसके कंट्रोल में है। कोई और है ऐसी हस्ती कि जिसके कंट्रोल में ये सब कुछ हो? फिर इसी तरह अल्लाह सुब्हानहू व तआला बंदों की तकलीफें दूर करने पर भी पूरी तरह कादिर है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, वइन यमसस्कल्लाहु बिदुर्रिन फला काशिफ लहु इल्ला हु वइन यमसस्का बिखैरिन फहुवा अला कुल्लि शैइन कदीर। और अगर अल्लाह तुझे कोई तकलीफ पहुंचाए तो उसके सिवा कोई उसे दूर करने वाला नहीं, और अगर वो तुझे कोई भलाई पहुंचाए तो वो हर चीज पर पूरी तरह कादिर है। फिर इसी तरह अल्लाह सुब्हानहू व तआला का इल्म हर चीज पर मुहीत है, हर किसी के इल्म से बड़ा है और कोई उसके इल्म तक रसाई हासिल नहीं कर सकता। यालमु मा बैना अयदीहिम व मा खल्फहुम, वो जानता है जो उनसे आगे है और जो उनके पीछे है। फिर इसी तरह फरमाया, हुवल्लज़ी खलक़स समावाति वल अर्द फी सित्तति अय्यामिन थुम्मा इस्तवा अलल अर्श यअलमु मा यलिजु फिल अर्दि व मा यख़रुजु मिन्हा व मा यंज़िलु मिनस समाई व मा यअरुजु फ़ीहा व हुवा मअकुम ऐनमा कुंतुम वल्लाहु बिमा तअमलून बसीर। वही है जिसने आसमानों और जमीन को 6 दिनों में पैदा किया, फिर वो अर्श पर बुलंद हुआ। वो जानता है जो चीज जमीन में दाखिल होती है, जो उससे निकलती है, जो आसमान से उतरती है, जो उसमें चढ़ती है, और वो तुम्हारे साथ है जहां भी तुम हो, और अल्लाह जो भी तुम करते हो खूब देखने वाला है। गोया हर चीज का इहाता किए हुए है। अन्नल्लाह क़द अहाता बिकुल्लि शैइन इल्मा, अल्लाह सुब्हानहू व तआला का इल्म हर चीज पर मुहीत है। कोई भी चीज ऐसी नहीं कि जो उसके इल्म से बाहर हो। फिर इसी तरह उसका कलाम भी बहुत अजीम है। व इन्नहु लकुरआनुन करीम, कुरान मजीद अल्लाह सुब्हानहू व तआला का कलाम, अल्लाह सुब्हानहू व तआला की बात हर कलाम से अफसल और हर किस्म की बातों से बेहतरीन बात है। अल्लाहु नज़्ज़ला अहसनल हदीस, अल्लाह ने बेहतरीन बात उतारी है। इसलिए हम पर लाजिम है कि हम अल्लाह की अजमत को भी महसूस करें, उसकी सिफात की अजमत को भी जानें और महसूस करें, और उसके कलाम की अजमत को भी महसूस करें और उसको जानें। जब बंदा अल्लाह ताला की अजमत को जान लेता है तो फिर उसके असरात उसकी जिंदगी पर भी पड़ते हैं, और उनमें सबसे पहला असर और सबसे पहली खूबी जो बंदों के अंदर आनी चाहिए वो ये कि बंदे अल्लाह की ताजीम करने वाले हों, अल्लाह की अजमत बयान करने वाले हों। और जिस दिल में अल्लाह की अजमत आ जाती है फिर वो दिल अल्लाह की नाफरमानी पर इसरार नहीं करता। फिर ऐसे शख्स से इंसान होने के नाते, कमजोर होने के नाते भूल चूक तो हो सकती है, लेकिन वो जानबूझकर डटाई के साथ अल्लाह की नाफरमानी नहीं करता, इसलिए कि वो अल्लाह की ताजीम का हक अदा करना चाहता है और
جب وہ اللہ کی تعظیم کرتا ہے تو پھر کبھی بھی اس کے ساتھ شرک نہیں کرتا، کیونکہ اسے معلوم ہے کہ اس پوری کائنات کے اندر کوئی بھی چیز ایسی نہیں کہ جو اللہ کے برابر، نہ اپنی ذات میں نہ صفات میں، برابر تو کیا دور پار بھی اس کے قریب پہنچنے والی کوئی چیز نہیں۔ اس لیے تمام خرابیوں کی جڑ شرک ہے، اور شرک ختم ہو سکتا ہے صرف اس وقت جب انسان اللہ تعالیٰ کی حقیقی عظمت کو پہچان جائے، اور پھر اس کی صفات کو پہچانے اور اس کو مانے، اور پھر یہ بھی کہ اس کے عرش پر مستوی ہونے کو مانے۔ تو اس موقع پر یہ بھی یاد رہے کہ ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی عظمت کا اعتراف ان الفاظ میں بھی کرنا چاہیے، یہ یقین رکھتے اور ایمان رکھتے ہوئے کہ اللہ اپنے عرش پر ہے۔ یہ کہنا کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز کے اندر موجود اور حلول کر گیا ہے، یہ بھی درست نہیں، کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کی شان اور عظمت کے خلاف ہے۔ اللہ تعالیٰ اس سے مبرہ ہے کہ اپنی مخلوق کے اندر داخل ہو جائے، نعوذ باللہ۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ جیسے کہ قرآن مجید میں 7 مقامات پر آیا ہے کہ وہ اپنے عرش پر ہے۔ اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ایک لونڈی سے جب اس کو آزاد کرنے کا وقت تھا، اس سے پوچھا کہ اللہ کہاں ہے، تو بالکل ایک ناسمجھ سی بچی تھی، لیکن اس نے فوراً کہا کہ اللہ اوپر ہے، اور یہی اس کے شان کے زیبا ہے، شان کے لائق ہے۔ پھر اسی طرح یہ ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی عظمت کو پہچاننے کے لیے کبھی بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ کو کسی اور چیز سے مثال نہیں دینی چاہیے، اور نہ ہی کسی اور چیز کو اللہ تعالیٰ سے مثال دینی چاہیے یا اللہ تعالیٰ کے مشابہ قرار دینا چاہیے۔ کسی چیز کی اللہ سبحانہ تعالیٰ کی کیفیت کو بھی بیان نہیں کرنا چاہیے کہ اس کا ہاتھ ایسا ہے یا اس کا چہرہ ایسا ہے، کسی انسان کی طرح ہے، ہرگز نہیں، کیونکہ لیس کمثلہ شیء، اس کی طرح کی کوئی بھی چیز نہیں۔ پھر اسی طرح یہ ہے کہ کسی چیز کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی جو صفات ہے ان پر پورا پورا ایمان لانا چاہیے، کسی صفت کا انکار نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ یہ بھی اس کی شان اور اس کی عظمت اور اس کی بلندی کے منافی ہو جاتا ہے۔ پھر یہ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک کرنے سے انسان ڈرے، کیونکہ انسان کے سارے اعمال برباد ہو سکتے ہیں۔ جس شخص نے شرک کیا اس نے گویا اللہ کی عظمت کو پہچانا ہی نہیں۔ عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، اللہ کے نزدیک کون سا گناہ سب سے بڑا ہے؟ فرمایا، یہ کہ تم اللہ کے ساتھ کسی کو برابر ٹھہراؤ، حالانکہ اللہ ہی نے تم کو پیدا کیا ہے۔ میں نے عرض کیا، کیا یہ تو واقعی سب سے عظیم گناہ ہے؟ پھر اس کے بعد کون سا گناہ سب سے بڑا ہے؟ فرمایا کہ تم اپنی اولاد کو اس خوف سے مار ڈالو کہ وہ تمہارے ساتھ کھائیں گے۔ میں نے پوچھا، اور اس کے بعد؟ فرمایا یہ کہ تم اپنے پڑوسی کی عورت سے زنا کرو۔ یعنی زنا ویسے بھی برا ہے، لیکن ہمسائیگی کے حق کے خلاف اور بھی شدید برا ہو جاتا ہے۔ پھر کسی کو اللہ کا بیٹا قرار دینا، یہ بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ کی عظمت کے خلاف ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے بعض سے الفاظ میں قرآن مجید میں بتا دیا کہ لم یلد ولم یولد، کہ نہ اس کا کوئی بیٹا ہے اور نہ وہ کسی کا بیٹا ہے، وہ اپنی شان میں یکتا اور منفرد ہے۔ پھر اسی طرح جو شخص اللہ کی عظمت کو پہچانتا ہے وہ کبھی اللہ تعالیٰ پر جھوٹ نہیں باندھ سکتا، اللہ تعالیٰ کے بارے میں غلط بات نہیں کر سکتا۔ قرآن مجید میں آتا ہے فَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ كَذِبًا أَوْ كَذَّبَ بِآيَاتِهِ إِنَّهُ لَا يُفْلِحُ الْمُجْرِمُونَ۔ پھر اس سے زیادہ کون بڑا ظالم ہو سکتا ہے جو اللہ پر کوئی جھوٹ باندھے یا اس کی آیات کو جھٹلائے؟ بے شک حقیقت یہ ہے کہ مجرم لوگ فلاح نہیں پاتے۔ یعنی اللہ پر جھوٹ باندھنے کا مطلب کیا ہے کہ انسان اللہ تعالیٰ سے کوئی ایسی بات منسوب کرے جو اللہ تعالیٰ نے خود نہیں فرمائی، یا اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے وہ بات کرے۔ مثلاً بعض لوگ گفتگو میں بے احتیاطی برتتے ہیں اور وہ کہتے ہیں قرآن پاک میں یہ آتا ہے، حالانکہ قرآن پاک میں اس کا کوئی ذکر نہیں ہوتا، یا اللہ تعالیٰ نے ایسا کہا ہے، حالانکہ اللہ تعالیٰ نے ایسا نہیں فرمایا ہوتا۔